अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अच्छा, हम लोग जो है हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ऊपर वीडियोस देख रहे थे। तो जो है नजिया हाशमी साहिबा की जो सीरीज़ है हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर, अर्रहमा उनका जो इंस्टीट्यूट है वहाँ से अपलोड हुई है यूट्यूब पे। तो पार्ट 1 हमने प्ले कर दिया था, अब पार्ट 2 हम इंशाल्लाह कंटिन्यू करते हैं। 1 मिनट दीजिएगा, मैं शेयर करूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला की तौफीक से सैयदना उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़िंदगी को देख रहे हैं। और इसमें अभी तक हमने ये पढ़ा कि उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बनी उमैया से थे और बनु उमैया भी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ रिश्तेदारी में पीछे जाके आपके जद्दे अमजद में पीछे जाके रिश्तेदारी मिलती है। और इनका जो ये कबीला था इससे एक बहुत और नामवर शख्सियत है अबू सुफियान, वो इसी कबीले से थे। ये बात इसलिए बतानी ज़रूरी है कि काफ़ी वाक़यात ऐसे आएंगे कि आपको समझ में आ जाएगा कि इस कबीले से होने की वजह से क्या चीज़ें थी जो बाज़ दफ़ा अबू सुफियान के रास्ते में हायल हुई, जैसे आज भी हम देखेंगे इंशाल्लाह, जो उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के फ़ायदे में गई और अबू सुफियान ने क्यों पेशरफ्त नहीं की उसमें। उससे ये कि हम देखते हैं कि उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी रुक़ैया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा उनका निकाह हुआ था। और उसके बाद जब उनकी वफ़ात हुई थी तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी दूसरी बेटी उम्मे कुलसूम का निकाह सैयदना उस्मान से कर दिया था। और जैसे कि मैंने आपको बताया होगा कि जब रुक़ैया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के साथ आपका निकाह हुआ था तो उसके बाद ही इन्होंने हबशा की तरफ हिजरत की थी और इनका एक बेटा भी था, अब्दुल्ला उसका नाम था। और हबशा से वापस जब लोग आए थे, जिस वक़्त उनको ये पता चला कि मुशरिकीन मक्का इस्लाम ले आए हैं, तो हालांकि ये एक अफवाह थी लेकिन उसकी वजह से काफ़ी लोग वापस आए। और ये तस्हीह कर लीजिए कि उसके अंदर उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और बीबी रुक़ैया भी थी और फिर वो मक्का में ही रह गए थे। फिर दूसरी हिजरत इन्होंने मदीना की तरफ की थी। तो इस चीज़ को आप लोग नोट कर लें कि फिर इनकी तरफ से 2 हिजरतें हुई, एक हबशा की तरफ और वापस आ गए मुसलमानों के साथ, और फिर मदीना की तरफ हिजरत हुई। मदीना में आपको पता है कि फिर बीबी रुक़ैया का इंतकाल हुआ है जिस वक़्त बदर का मार्का हुआ। उधर बदर की खुशखबरी आई, उधर इनका इंतकाल हो गया था, बीमार हुई थी और इसकी वजह से उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बदर में शरीक नहीं हो सके थे इनकी बीमारी की वजह से। और जैसे मैंने आपको बताया था, मदीना पहुंचकर पानी का मसला मुसलमानों के लिए बहुत हो गया था, क्योंकि मक्का में तो जमजम था ना, मदीना में तो कोई जमजम की बात नहीं। और मदीना में ये बाज़ जगहों पे आता है कि एक यहूदी का कुआं था वो, जो इन्होंने बईरे रूमा इन्होंने खरीदा था और फिर मुसलमानों के लिए वक्फ कर दिया था। ये भी इम्पोर्टेंट बात है जो आप लोगों को याद रहनी चाहिए, क्योंकि ये मैं एंड में इंशाल्लाह आप लोगों से दोबारा इस बात को याद कराऊंगी, क्योंकि उनकी जो शहादत है उस वक़्त ये वाली इंसिडेंट्स जो है ना ये दोबारा समझ ले आएंगी। ठीक है। इसी तरह मैंने आपको बताया था कि इसके अलावा भी मुसलमानों पे बहुत खर्च करते थे, और जब से इनको पता चला था कि
ایک غلام آزاد کرنے پہ آپ کو پتا ہے کہ غلام کو آزاد کرنا ایسے ہے کہ ہر عضو اس غلام کا اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ جو آزاد کرنے والا ہے اس کے ہر عضو کو جہنم سے آزاد کر دیتا ہے. تو جب سے ان کو یہ پتا چلا تھا ہر جمعے کے روز یہ غلام خریدتے تھے منہ مانگی قیمت پہ اور پھر اس کو آزاد کر دیتے تھے اللہ کی. اچھا سسٹرز آپ لوگ تھوڑا اس پہ روشنی ڈالیے گا. یہ جو غلام کو آزاد کرنے والی بات پہ بہت زیادہ امفیسائز کیا جاتا ہے نا، جو ہم ہسٹری میں دیکھتے ہیں. تو جو میری جتنی انڈرسٹینڈنگ ہے وہ یہ ہے کہ اسلام سے پہلے جو ہے غلاموں کا بہت زیادہ رواج تھا نا، کہ غلام بنائے جا رہے ہیں، پھر ان کو مس یوز کیا جا رہا ہے، انسان ہی نہیں سمجھا جا رہا ہے، اتنا زیادہ ان کو استعمال کیا جا رہا ہے سب. تو اب ظاہر سی بات ہے اب اتنا وائڈ اسپریڈ ایک یہ کانسیپٹ تھا کہ غلام بنائے جا رہے ہیں اور ہر طرف تھے غلام. تو ایک دم سے اسلام اگر یہ احکامات نازل کر دیتا کہ بھئی یہ غلامی وغیرہ کو اسلام نہیں پسند کرتا، تو وہ پھر بہت زیادہ مشکل ہو جاتا اس چیز کو ہینڈل کرنا تھا. تو آہستہ آہستہ کر کے لوگوں کو ترغیب دلانا کہ بھئی غلام کو آزاد کریں تو اتنا زیادہ آپ کو ثواب ملے گا، اجر ملے گا، ساری چیزیں. تو یہ اس طرح سے یہ والی بات ہوئی تھی نا میرے خیال سے، کہ آہستہ آہستہ کر کے پھر وہ احکامات نازل ہو رہے تھے کہ بھئی مطلب انکریج کیا جا رہا تھا کہ بھئی غلاموں کو آزاد کیا جائے. یہ کانسیپٹ ہے نا جو ہم لوگ دیکھتے ہیں نا، کہ ہم ابھی سے ریلیٹ نہیں کر پاتے نا کہ بھئی غلام آزاد کرنا ایگزیکٹلی ہم ابھی سے کیسے اس چیز کو ریلیٹ کریں نا، کہ ہم کیسے وہ اجر کما لیں یا تو، اور اس وقت غلاموں کا کانسیپٹ کیا تھا. تو اگر کسی کی انفارمیشن ہے اس پہ تو تھوڑا سا یہ کلیریفیکیشن دیں گے آپ لوگ. جی سسٹر فرین آپ صحیح کہہ رہی ہیں. یہی کانسیپٹ تھا کہ ایک دم سے نہیں بند کیا گیا غلامی کو، کیونکہ ایک بہت ڈیپلی انٹرنسڈ چیز تھی جو کہ سوسائٹی کا پارٹ تھی. تو اس کو آہستہ آہستہ ڈسکریج کرتے کرتے ختم کیا گیا. ماڈرن ڈے میں اب مجھے صحیح یاد ہے، شاید ڈاکٹر اسرار کی بات پڑھی ہے میں نے یا مولانا مودودی کی، کہ ماڈرن ڈے سلیوری جو ہے نا اس میں کچھ چیزیں آ جاتی ہیں. جس طرح فار ایگزامپل کوئی شخص ہے جو کہ قرض میں پھنسا ہوا ہے یا کوئی بانڈڈ لیبر میں کام کر رہا ہے قرض کی وجہ سے، اگر ان کو چھڑائیں تو وہ بھی غلام کو آزاد کرنے کے زمرے میں آتا ہے. اچھا اچھا اچھا، مطلب ابھی ہم اس کو اس کے ایکویلنٹ رکھ سکتے ہیں نا. جی اور ہمیں اس چیز کو میرے خیال سے ہمیں اس سے بھی کنیکٹ نہیں کر سکتے ہم، کہ جیسے ہم لوگ میڈز ہائر کر رہے ہیں یا کوئی ڈرائیور ہے کچھ، تو وہ کانسیپٹ اس میں نہیں ہے، کیونکہ اس میں تو ہم پے کر رہے ہیں نا. وہ تو مزدور کے سینس میں اس کو لیا جائے گا نا، وہ غلامی جی کے، کیونکہ وہ غلام امپلائی کے مزدور سینس تو میں. نہیں ہے نا. ایسے نہیں ہوتا ہے فرین. غلام غلام ہوتے تھے جیسے چیزیں خرید فروخت کی جاتی ہیں، کموڈٹی ہوتی تھی ایک طرح. اب کوئی غلام کو باقاعدہ ایک انسان کی پوری جان و مال کے ساتھ اس کو بائے کر لیا ہم نے، کہ اب ہم جو چاہیں کام کروائیں، کوئی ہمارے پاس کوئی پابندی نہیں. نوکر کو تو ایک ہائر کیا جاتا ہے کہ جو اس کو کام بتایا جائے گا اتنا، اور اتنی تنخواہ کے اوپر، اتنے لیبر کے اوپر ہم اس کو جاب دے رہے ہیں نا. پہلے یہ نہیں تھا. پہلے جیسے گاجر مولی آپ خریدے، پراپرٹی خریدے، ہر چیز پھر آپ نے اس کو اون کر لیا نا، وہ آپ کی اپنی چیز ہے. تو اسی طرح غلام کو پہلے اون کیا جاتا تھا. ابھی بھی یہاں پہ بہت سارے افریقن کنٹریز ان سب سے لوگ کرتے ہیں. اسلام میں تو اب تو نہیں ہے اس طرح، لیکن پہلے وہ جتنے بھی جنگ میں جیتتے تھے نا جنگ، تو جیتنے والے جتنے اپوزٹ اس کے سب کو اپنا غلام بنا لیتے تھے. غلام کر کے وہ لے آئے. پھر اب آپ کی مرضی ہے پیسہ دے کے انہیں آزاد کر دیں، وہ کر دیں. تو اس کی بہت بڑی ویلیو تھی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جیسے حضرت بلال حبشی کو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے آزاد کیا، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بہتوں سے پوچھتے تھے کہ کون ہے کہ جو اس کو آزاد کرے گا. تو وہ پھر آگے بڑھ بڑھ کے لوگ اسے آزاد کرتے تھے، تو تاکہ وہ اپنی پسند کی اپنی زندگی گزار سکے. غلام جو ہے جب تک آپ کے انڈر میں ہے تو وہ آپ کے انڈر کی زندگی گزار رہا ہے. آپ جو آرڈر دے رہے ہیں وہ ماننا پڑے گا غلام کو. مطلب اس ریٹرن کی میں اس کو اپنی کچھ کوئی بھی نہیں دیتے تھے، ریٹرن نہیں. میں کچھ ایکچولی یہ بھی تھا نا کہ نہیں. فرین اس زمانے میں جیسے بائے اسلام جو ہے وہ سلیوری کو ڈسکریج کرتا تھا. مطلب ایسا نہیں تھا کہ آپ مطلب وہ، کیونکہ وہ ڈسکریج کرنے کے لیے ہی غلام کو آزاد کرنے کی اتنی بڑی فضیلت بھی رکھی گئی کہ آپ مطلب سلیوری جی ڈسکریج ہو. لیکن سلیوری کو ہاں آبسولیٹ کرنا پاسبل نہیں تھا، کیونکہ اس زمانے میں فتوحات اسی طریقے سے ہوتی تھی. لوگ جو ہے وہ دوسرے لوگوں کو فتح کر دیتے تھے تو وہ وہاں کے لوگ غلام بن جاتے تھے. تو اس سسٹم کو ایک دم سے ختم کرنا اٹ واز ناٹ پاسبل، کیونکہ وہ کافی عرصے تک پھر یہ چیز چلتی رہی نا. کیونکہ ظاہر ہے اگر آپ ایک جگہ کو فتح کر لیتے ہیں تو وہاں کے لوگوں کے ساتھ پھر آپ کیا کریں گے، تو وہ سلیوری میں آ جاتے ہیں. تو اس لیے اچھا وہ مطلب پریفرڈ تھا. اسلام
हाँ बोलिए बोलिए आप प्रेफर्ड था कि आप उसको आजाद कर दें ताकि मतलब लोग वो क्योंकि इस्लाम स्लेवरी को जनरली इतना पसंद नहीं करता था, या उस चीज को इसलिए खत्म करने के लिए इसका इतना अजर भी रखा है। अच्छा इस्लाम लेकिन खुद से हमारी भी जो फतूहात थी उसमें अलाउड था ना कि हम गुलाम बना सकते थे, है ना, और हाँ तो हाँ बच्चों को जो है हाँ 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 हाँ, अलाउड था और लेकिन दिया प्रेफर्ड जाता ये था कि आप था। आजाद कर दें और उनको मतलब आजाद रहने दें, मतलब उसको, क्योंकि इसीलिए अजर उसका ज्यादा रखा गया था, स्लेव को मतलब वो आजाद स्लोली करने। एंड ग्रेजुअली वाली बात थी कि आहिस्ता आहिस्ता खत्म ही करना था इस्लाम ने इस चीज को, तो हाँ शुरू में हाँ, अच्छा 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 वो लॉन्डी का एकदम भी से नहीं कर सकते थे, सेम क्योंकि वो होता है, एकदम लॉन्डी से को वो भी लॉ करना मुश्किल हो जाता, फिर उसको प्रैक्टिकली उसको वो करना हाँ सही मुश्किल हो बात है, सही बात है, सही जी स्लेवरी जी भी सो अब हाँ जाके नहीं एंड अभी हुई, तक क्योंकि फिर उसके बाद अब कंट्री सेटल होते गए, लोगों ने अपने अपने वो बाउंड्रीज बना लिए, कंट्रीज के लोग आ गई, तो उसमें स्लेवरी को खत्म करना वाज इजियर। सही सही हम सही सही मतलब मुझे तो अपने उसमें याद है कि मेरी अम्मी को अपना जहेज में वहां से एक औरत मिली थी, समझो वो गुलामी हुई तो वो तो जहेज में लेकर आई हुई थी, फिर उसके सारे बच्चे, फिर उसके खानदान सब हमारे यहाँ पलते रहे, तो वो उनका पूरा खानदान बढ़ता गया, तो वो गुलामी कहलाते थे। वो बिल्कुल बेचारे नौकरी नौकर, फिर उनके बच्चे, फिर उनकी बहुएं, वो सारा कुछ करती थी, लेकिन वो लेके तो हमारी अम्मी अपने जहेज में वही आई थी नानी अम्मा की तरफ से वो एक औरत को, तो वो उल्फत थी, तो मुझे याद है वो पूरा बचपन का अपना। तो यानी कि ये अभी तक भी चल रहा है मेरे ख्याल इंडिया वगैरह में, और यहाँ पे खासकर सिंध में और यहाँ इंटीरियर में इस तरह से गुलामी बना के रखा हुआ है लोगों ने बहुतों अच्छा को। अच्छा अच्छा हाँ अच्छा अभी भी सिंध के सही अंदर इतने हैं, देखें आप जुल्म करते हैं लोग, हालांकि गुलामों के साथ तो बहुत अच्छा बिहेव करना चाहिए ना, अपने ये साथ लॉन्डी खिलाओ वाला भी पिलाओ कॉन्सेप्ट यही है ना, बिठाओ। लॉन्डी वाला कॉन्सेप्ट गुलाम लॉन्डी ये एक ही सेम कॉन्सेप्ट में हाँ आएंगे ना, हाँ हाँ, बिल्कुल ये दोनों एक ही, वो उनसे गुलाम इज मेल एंड लॉन्डी इज फीमेल। है अच्छा ना, इसी कॉन्सेप्ट में। सही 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 अच्छा, और जितने भी हमारे साथ पार्टिसिपेंट्स हैं उनमें से अगर किसी को भी यहाँ पे इस डिस्कशन में कोई बात क्लियर नहीं हुई है, आप लोग अनम्यूट नहीं कर सकते तो बेशक चैट पे लिख दें, लेकिन ना सबको पिक्चर क्लियर होनी जरूरी है, ठीक है। सही है ना, कोई बात किसी को करनी है तो आप लोग कर सकते, या कोई ऐड करना है, कोई पॉइंट रह गया हो तो बिल्कुल करिए, जल्दी कोई नहीं है इसको पढ़िएगा, कहीं शायद कहीं है कि हिस्ट्री में कि दोबारा से गुलामी वैसे आने वाली है फिर से, आप जरा सा वो पढ़ तो के बस बंदा देखना। पढ़ता ही रहे, वो तो सब अपनी प्रिडिक्शन ही करते रहते पता नहीं क्या क्या, उसमें नहीं नहीं पढ़ना भाई नहीं, मुझे कुछ उसमें दीन के लिहाज से प्रिडिक्शन अच्छा वाला नहीं, अच्छा दीन के दीन के लिहाज से उसमें चेक करना। अच्छा अच्छा अच्छा, हाँ मतलब कि दीन कुछ पे हदीस वगैरह को चेक करना। मुझे जहाँ तक याद आ रहा है, मुझे एग्जैक्ट नहीं है कंफर्म, अच्छा लेकिन अच्छा अच्छा, मतलब वो अभी, कल्चर लेकिन मुझे वापस आने ये, है। हाँ ये कल्चर दोबारा से आने वाला है, अच्छा अच्छा अच्छा, तो चलिए जैसे क़यामत के चलिए, इस पे करीब मैं ये फिर देख होगा लूंगी, वो होगा। किसी आलिम ने हाँ एक्सप्लेन किया चेक होगा तो करना, अच्छा होगा। चलिए चेक करना फिर बताना। सही है ओके ना। आगे बढ़े। फहीम, मैं एक ऐड करना चाह हाँ रही जी थी। जी आपने देखा होगा टीवी पे भी काफी डॉक्यूमेंट्रीज आती हैं, जो ये जो ईंटों की भट्टियों पे लोग काम करते हैं पाकिस्तान में भी, वो कर्ज के अंदर उनसे कर्ज दे दिया जाता है उन्हें पहले, और फिर फॉर जनरेशंस वो ना उस कर्ज को उतारते रहते हैं, उस पर सूद चढ़ता रहता है, और वो वहां से निकल नहीं सकते और वो गुलाम बन जाते हैं। किस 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 और पे जगह काम काम करते हैं, क्या बता किस रही जगह पे है? काम किया? जो ईंटों की भट्टी नहीं होती, ब्रिक किल्न्स जो होती हैं जहाँ ईंटें बनती हैं, अच्छा वो आप हाँ देखिएगा बल्कि। वो तो है, पर्टिकुलर जगह कौन सी है, वो कुछ है पता है, वहाँ मतलब पे। एग्जैक्ट जगह कौन सी होगी? हाँ अलग अलग जगहों पे बनती होंगी ना अलग ईंटें, अलग शायद नहीं ऐसे जगह कुआं। पंजाब में सिंध भी के है। अंदर तो बहुत सिंध ज्यादा के है, अंदर तो बहुत सिंध कॉमन है और ये चीज। जी सिंध और बलूचिस्तान वगैरह और सब जगह देखें, ये सब चीजें यहाँ चल रही हैं, लेकिन हम लोग गौर नहीं करते। चले सही है, हमने बात यहाँ से स्टार्ट की थी, हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का था ना कि गुलामों को आजाद कराते थे, ठीक है, उधर ही से कंटिन्यू करते हैं। एक मिनट थोड़ा सा पीछे से चलाते हैं क्या की खुशखबरी आई, उधर इनका इंतकाल हो गया था, बीमार हुई थी, और इसकी वजह से उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बदर में शरीक नहीं हो सके थे इनकी बीमारी की वजह से। और जैसे मैंने आपको बताया था, मदीना पहुंचकर पानी का मसला मुसलमानों के लिए बहुत हो गया था, क्योंकि मक्का में तो जमजम था ना, मदीना में तो कोई जमजम की बात नहीं। तो मदीना में ये बाज जगहों पे आता है कि एक यहूदी का कुआं था वो, जो इन्होंने बईरे रूमा इन्होंने खरीदा था और फिर मुसलमानों के लिए वक्फ कर दिया था। ये भी इम्पोर्टेंट बात है जो आप लोगों को याद रहनी चाहिए, क्योंकि ये मैं एंड में इंशाल्लाह आप लोगों से दोबारा इस बात को याद कराऊंगी, क्योंकि उनकी जो शहादत है उस वक्त ये वाली इंसिडेंट्स जो है ना, ये दोबारा समझ ले आएंगी, ठीक है।
इसी तरह मैंने आपको बताया था कि इसके अलावा भी मुसलमानों पे बहुत खर्च करते थे, और जब से इनको पता चला था कि एक गुलाम आजाद करने पे, आपको पता है कि गुलाम को आजाद करना ऐसे है कि हर उस गुलाम का उसके बदले में अल्लाह ताला जो आजाद करने वाला है उसके हर उज़्व को जहन्नुम से आजाद कर देता है। तो जब से इनको ये पता चला था, हर जुमे के रोज ये गुलाम खरीदते थे मुंह मांगी कीमत पे, और फिर उसको आजाद कर देते थे अल्लाह की रजा के लिए। फिर मैंने आपको ये भी बताया था कि जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये इरशाद फरमाते थे कि ये काम कोई करे तो उसके लिए जन्नत है, तो सबसे पहले भागने वाले उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु होते थे। और जिसमें मैंने आपको बताया था मस्जिद नबवी की जब एक्सपेंशन करनी थी तो उस वक्त भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही फरमाया था, तो इन्होंने जमीन खरीद के और मस्जिद नबवी के लिए वक्फ की थी। इनकी जो सिफात में सबसे बड़ी एक सिफत जिसका जिक्र किया जाता है वो इनकी हया है, इनकी शर्म हया। और मैंने आपको ये भी बताया था कि शर्म हया जो है वो एक इंसान के लिए बहुत बड़ी चीज़ है। सिर्फ औरतों के लिए नहीं होती कि शर्म सिर्फ औरतों के अंदर ही होनी चाहिए, हया औरतों में होनी चाहिए और मर्दों को बेहया होना चाहिए, और मर्द को क्या काम हया से। नहीं, हमें पता चलता है हदीस से कि हया जो है उसमें खैर ही खैर है, और बल्कि हया को ईमान का हिस्सा कहा गया, ईमान की शाख कहा गया। और हया सिर्फ और सिर्फ ये नहीं है कि आप बुर्का पहन ले तो ये हया बस हो गई आपकी। हया हर चीज में हया है, गुफ्तगू में हया, नजरों में हया। और हत्ता कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि आदमी को चाहिए कि वो अल्लाह ताला से हया करे। तो सहाबा ने पूछा हम तो हया करते हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो उसके पेट में और जो उसकी जुबान है और जो उसके सर में है उससे हया करे। सर में क्या है कि यानी सोच, उसकी जो उसकी थिंकिंग है, जो ख्यालात हैं उसके बारे में भी हया करे। इसलिए कि आपका ख्याल मुझे तो नहीं पता, लेकिन किसको पता है? अल्लाह ताला को पता है। तो उसमें हया करे अल्लाह से कि वो क्या क्या चीजें सोच रहा है। और पेट में बाज उलमा कहते हैं इससे मुराद है कि जो खाना वो अपने पेट में डालता है उसमें भी अल्लाह ताला से हया करे। तो ये उनकी बात चीजें थी। और मैंने आपको ये भी वाकया बताया था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेटे हुए थे, तो उस वक्त भी अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उमर के आने के ऊपर उठे नहीं। क्यों? उनके साथ दोस्तों वाला था ना ताल्लुक, दोस्त हैं, आए हैं, लेकिन उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के आने के ऊपर उठ के बैठ गए। क्यों? क्या वजह थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं उससे हया क्यों ना करूं जिससे फरिश्ते भी हया करते हैं। तो इतनी बड़ी शख्सियत है क्योंकि फरिश्तों की हया बहुत ज्यादा है, तो जिससे फरिश्ते हया करें तो अब बताएं कि वो कैसा हया वाला इंसान होगा। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरी उम्मत में सबसे ज्यादा हया वाले उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। तो इनकी ये एक बात आपको पता चली, और इनकी सखावत का तो सबको इल्म है। फिर हमने देखा कि बदर के मार्के में तो ये नहीं शरीक हुए थे, फिर उसके बाद हमें पता चलता है ओहद का जो मार्का था उसमें क्या हुआ। तो आज इससे बात को हम शुरू करते हैं कि ओहद में आपको जैसे कि मालूम है कि ओहद में मुसलमानों को पहले तो फतह हुई, और इस मरहले में उन्होंने जब माले गनीमत के को जमा करना शुरू किया और मुसलमानों ने उस दर्रे से अपनी जगह छोड़ दी जहां पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताकीद फरमाई थी कि यहीं जमे रहना, तो फिर उस वक्त जंग का पांसा पलट गया। अब वो मालूम है कि खालिद बिन वलीद और इकरमा ये दोनों जो हैं वो घूम के आए और इन्होंने हमला जिस वक्त किया था तो एक पैनिक मच गया मुसलमानों में। इतना पैनिक था कि यानी वो एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे ना कि ये एकदम हमारे ऊपर हमला होगा। तो आप देखें कि अल्लाह ताला रहम फरमाए और अल्लाह हम सबको महफूज रखे। ये जो जलजला वगैरह आता है, अल्लाह रहम फरमाए। तो आपने देखा है कि एक माँ ने बताया, कहती मैं अपना बच्चा ही भूल गई घर में, वो बाहर भाग गई। और बाद में जब जलजला बंद हुआ तो कहती मुझे तब याद आया कि हाय बच्चा तो अंदर ही रह गया। आप ये सोचे ना कि जब ऐसी पैनिक की सिचुएशन होती है तो इंसान के जो आसाब होते हैं वो काम नहीं करते। जब वो इतनी पैनिक की सिचुएशन हुई तो जिस तरफ जिसका मुंह था वो उस तरफ भागा। मैं सिर्फ आपको ये समझाना चाह रही हूँ कि ये एक मौका ऐसा है जिस पे उस्मान रज़ी अल्लाह तआला
अच्छा थोड़ा सा इसका ना बैकग्राउंड डिस्कस कर लेते हैं ग़ज़वा उहद की, क्योंकि ज़ाहिर है डिटेल अब मे भी किसी को पता हो किसी को ना पता हो ना, तो इसलिए थोड़ा सा वो कर लेते हैं कि ग़ज़वा उहद में वो हुआ था ना कि शुरू में मुसलमान बहुत अमेजिंग तरीके से लड़ाई कर रहे थे, बहुत ज़बरदस्त, कि दुश्मन जो है वापस भागना शुरू हो गए थे, ठीक है। तो फिर जो है एक छोटी पहाड़ी थी जहाँ पे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ लोगों को खड़ा किया था, कुछ सहाबा कराम को खड़ा किया था कि आप लोगों ने ये जगह नहीं छोड़नी है, किसी हाल में आप लोगों ने इस छोटी वाली जो पहाड़ी है जबले रुमात में हाल नाम था उसका, कि उससे आप लोगों ने नहीं उतरना है, चाहे आप कुछ भी देख लें। इवन कुछ इस तरह के अल्फाज भी थे कि आप देखें कि कोई चील कव्वे आके हमें नोच नोच के खा रहे हैं, कुछ इस तरह की कोई बात थी, सही है। कि अगर इतना भी आप लोगों ने वो पहाड़ी नहीं छोड़नी है जब तक रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद ऑर्डर्स नहीं देते कि अब आप लोग ये पहाड़ी छोड़ सकते हैं, ठीक है। मतलब कि वाजे सब कुछ दिख भी जाए कि भाई जीत हो रही है, जो भी आपने छोड़ना नहीं है पहाड़ी जब तक क्लियर इंस्ट्रक्शन नहीं आते। लेकिन वो अब ज़ाहिर है दुश्मन वापस जा रहे हैं और फिर जो है दूसरे मुसलमान मालिक गनीमत जो है वो समेट रहे हैं। तो फिर इनको भी हुआ जो पहाड़ी वाले थे कि अब तो हो गया ना, अब उनमें आपस में थोड़ा सा इख्तलाफ की कैफियत पैदा हो गई, कि कुछ कह रहे थे कि नहीं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ यहाँ तक कहा था कि जब दुश्मन वापस चले गए तो जीत हो गई हमारी, अब तो जाहिर सी बात है अब तो माली गनीमत वाला टाइम आ गया ना, तो अब क्या पॉइंट है कि अभी तक हम पहाड़ी पर हैं। लेकिन कुछ ने कहा कि नहीं, उन्होंने क्लियर कट कहा था कि चाहे कुछ भी हो जाए आप लोगों ने नहीं छोड़नी है पहाड़ी ना, तो कुछ सहाबा कराम रह गए थे पहाड़ी पर और कुछ जो है उन्होंने पहाड़ी छोड़ दी थी। तो ये चीज जब खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु ने जब ऑब्जर्व की कि ऐसा हुआ है, तो फिर वो अपने लश्कर को पीछे से जाकर उन्होंने अटैक किया और फिर वही हुआ कि फिर मुसलमानों पर हावी आ गए थे ये जो मुशरिक थे ना, जो दुश्मन थे तो इस तरह से करके ग़ज़वा उहद में शुरू में तो बिल्कुल फतह जैसे कह सकते हैं कि एक तरह से हो ही गई थी, लेकिन फिर वो फतह जो है वो शिकस्त में, जाहिर सी बात है अब शिकस्त में भी उसमें भी इख्तलाफ है, ये नहीं कह सकते कि पूरी तरह शिकस्त में तब्दील हुई थी, लेकिन ये है कि मुसलमान फिर यानी कि बैकफुट पर आ गए थे उसमें ना, इतना हुआ था। तो अब उसके बाद का बता रहे हैं कि उस वक्त जो हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने क्या स्टेप लिया था, ठीक है। यहाँ पे अगर मैंने कोई इन्फॉर्मेशन मिस कर दिया, मैं शॉर्ट में थोड़ा बताना चाह रही थी कि सबको क्लियर हो जाए ग़ज़वा उहद की पिक्चर ना, तो कोई और कुछ और बताना चाहेगा, कोई मैंने मिस किया मेन पॉइंट या कुछ या कोई ऐसी बात हो तो आप लोग बता सकते हैं, तो फिर आगे चलते हैं, ठीक है। अब जो है खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु का पूरा लश्कर आ चुका है, अटैक कर रहा है मुसलमानों पे। अब देखते हैं अब क्या बात हो रही है। के ऊपर तान किया जाता है जो वगैरह आता है, अल्लाह रहम फरमाए। तो आपने देखा है कि एक माँ ने बताया, कहती मैं अपना बच्चा ही भूल गई घर में, वो बाहर भाग गई, और बाद में जब जलजला बंद हुआ तो कहती मुझे तब याद आया कि हाय बच्चा तो अंदर ही रह गया। आप ये सोचे ना कि जब ऐसी पैनिक की सिचुएशन होती है तो इंसान के जो आसाब होते हैं वो काम नहीं करते। जब वो इतनी पैनिक की सिचुएशन हुई तो जिस तरफ जिसका मुंह था वो उस तरफ भागा। मैं सिर्फ आपको ये समझाना चाह रही हूँ कि ये एक मौका ऐसा है जिसपे उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ऊपर तान किया जाता है। जो भी लोग हैं, आपको पता है कि बाज ऐसे लोग हैं जो कि उनके ऊपर बहुत तानाजनी करते हैं और कहते हैं कि ये उस वक्त भागे थे, हालांकि एक नॉर्मल इंसान की जो जिसको कहते हैं ना कि बंदे का एक फितरी एक रिएक्शन होता है ना, वो एक फितरी एक रिएक्शन था कि सब भाग गए। ऐसा नहीं था कि कोई किसी वजह से या कोई उनके अंदर कोई ऐसी दिल में खराबी थी, सब भागे तो वो भी भागे। और फिर उसके बाद जब ख्याल आया तो फिर तो सब वापस आए थे, लेकिन उस वक्त वो भाग गए। जिसके ऊपर अल्लाह ताला ने कुरान पाक में सूरह आले इमरान में आयात उतार दी। अल्लाह ताला ने फरमाया इन्नल्लज़ीना तवल्लौ मिनकुम यौमल तक़ल जमआनी इन्नमस्तज़ल्लहुमुश शैतानु बिबादि मा कसबू। ये 155 नंबर आयत है जिसमें अल्लाह ताला ने फरमाया कि वलक़द अफ़ल्लाहु अन्हुम, वो लोग जो ओहद में आपस में टकराए थे तो तुम में से जिन लोगों ने पसपाई इख्तियार की वो यकीनन अपनी बाज कोताहियों के सबब शैतान के बहकावे में आ गए, और बिलाशुबा अल्लाह ताला फरमाया अफ़ल्लाहु अन्हुम। अफ़ू क्या होता है? अल्लाह ताला मिटा देता है, मिटा देना। अल्लाह ताला ने मिटा दिया उनकी इस गलती को। इन्नल्लाह गफूरुन हलीम, अल्लाह ताला बेशक बहुत बख्शने वाला बहुत हिल्म वाला है। अब इसके बावजूद अगर कोई इंसान उनके ऊपर तान करता है तो वो कुरान के खिलाफ बात कर रहा है, क्योंकि कुरान कहता है कि अल्लाह ताला ने उनको माफ कर दिया। फिर भी हम उनको पकड़ के बैठ जाएं और ये कहें कि वो क्यों भागे थे और क्यों ऐसा हुआ था, ये बहुत बड़ी जुर्रत की बात है कि कोई इंसान कुरान में अल्लाह ताला फरमा दे कोई बात और उसके खिलाफ बात करे और कहे कि क्यों वो भागे थे। और फिर हमें अपने आप को भी देखना चाहिए कि अगर हम वहां पे होते तो हम क्या करते, और दूसरे ये भी देखें कि दूसरे सहाबा भी भागे थे, वो भी सहाबा हैं,
ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ نے سب کو معاف فرما دیا, پھر ایک عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پکڑ کے اور ان کے اوپر یہ بات کرنا یہ بہت ہی بڑی غلط بات ہے. پھر ہمیں یہ پتہ چلتا ہے اس کے بعد کہ جیسے ہم واقعات کو دیکھتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے کہ ایک واقعہ وہ بھی ہوا جس وقت کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کو لے کر نکلے تھے حدیبیہ کے مقام پہ, ان کو روک دیا گیا تھا, عمرہ کرنے کے لیے نکلے تھے 1400 صحابہ کے ساتھ. تو اس وقت جو نمائندگی سفارت کاری کا کام تھا وہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذمہ دیا گیا تھا. واقعہ کچھ یوں ہوتا ہے کہ جب مسلمان گئے ہیں تو اس وقت وہ تو اپنے عمرے کے ارادے سے جا رہے تھے اور کچھ بھی اسلحہ وغیرہ ساتھ نہیں لیا ہوا تھا, بلکہ انہوں نے یعنی ایسی چیزیں جیسے جس سے جانوروں کو ہانکا جائے یا ان کو. یہ کون سا واقعہ شروع کیا؟ یہ صلح حدیبیہ کی بات شروع کی ہے کیا ہم اس میں سے؟ جی حدیبیہ کی. ٹھیک ہے. یا جھاڑیاں کرنے کے لیے ہٹانے کے لیے یا جانوروں کے آگے ڈالنے, ایسی چیزیں تھیں ان کے پاس, لیکن ہتھیار کوئی نہیں تھے کیونکہ وہ لڑنے کی انٹینشن سے نہیں جا رہے تھے. ایسے میں ایک بہت بڑا واقعہ یہ ہوا کہ مشرکین مکہ نے ان کو روک دیا, اور یہ ایک تاریخ میں پہلا واقعہ تھا کہ مکہ والوں نے کسی کو عمرے سے روکا ہے, کیونکہ یہ اپنے دشمن کو بھی نہیں روکتے تھے. اسی وجہ سے تو ان کی عزت تھی نا, کوئی ان کے اوپر ہاتھ نہیں اٹھاتا تھا, کیونکہ یہ دشمن بھی ہوتا تھا تو وہ بھی عمرہ اور حج جا کے کر سکتا تھا, اس کو کبھی نہیں روکا تھا. اب اگر یہ مسلمانوں کے ساتھ لڑتے اس وقت تو کیا ہوتا, پورے عرب میں بدنام ہو جاتے کہ دیکھو انہوں نے عمرے میں آنے والوں کے ساتھ ایسا سلوک کیا. اور ان کو اپنی ریپوٹیشن کی بہت فکر ہوتی تھی, کیونکہ ظاہر ہے وہ بڑی عزت سے ان کو دیکھا جاتا تھا, تو ہماری بدنامی ہو جائے گی, ہماری عزت چلی جائے گی. اس وجہ سے وہ چاہ رہے تھے کہ مسلمان کوئی ایسی حرکت کریں تو ہم آگے سے پھر لڑیں. وہ ان کو انسٹیگیٹ کر رہے تھے, طرح طرح سے کوشش کر رہے تھے کہ کسی طرح کوئی ایسا موقع ہو کہ یہ کچھ بات کریں اور ہم پھر ان کو اوپر چڑھائی کر دیں. لیکن مسلمانوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہوا تھا. اس وقت جب انہوں نے روکا تو اس وقت کا یہ واقعہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مسلمان کو, وہ قریشی نہیں تھے, خراش بن امیہ خزائی, ان کو نامزد کیا. ان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا اونٹ دیا سواری کے لیے, اور آپ نے فرمایا کہ آپ مکہ جائیں اور ان کو کہیں کہ ہم صرف عمرہ کرنے کے لیے آئے, ہم اور کچھ نہیں, کوئی جنگ نہیں, کوئی کچھ نہیں, کسی چیز کے لیے نہیں آئے, آپ ہمیں آنے دیں. لیکن قریش نے اونٹ کی کونچیں کاٹ دی اور ان کو بھی قتل کرنے کی کوشش کی, لیکن ایک قبیلہ احابیش کا قبیلہ تھا, اس نے ان کو بچا لیا اور یہ خراش واپس آئے اور انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آ کے بتایا. تو انہوں نے ان کو ایسے بھیجا کہ بغیر اونٹ کی آپ جائیں تاکہ ان کی بے عزتی ہو کہ آپ نے ان کو ہمارے پاس بھیجا بات کرنے کے لیے, ہم تو نہیں آپ کی بات سنیں گے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اب ایک دوسرا سفیر امبیسڈر اپنا نامزد کیا اور آپ نے فرمایا عمر کو کہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ آپ جائیے. تو حضرت عمر نے فرمایا کہ یا رسول اللہ اگر آپ کہتے ہیں تو میں چلا جاتا ہوں, لیکن آپ کو پتہ ہے کہ قریش کو میرے سے بہت دشمنی ہے, اور بنو عدی جو ہیں, جو ان کا قبیلہ تھا, یہ اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ اس وقت مجھے سپورٹ کریں, جو کمزور ہیں وہ اس پوزیشن میں نہیں ہے, وہ میرا دفاع نہیں کر سکیں گے. اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طبیعت بھی آپ کو پتہ ہے ذرا سخت تھے, تو یہ نہ ہو کہ بات ہی کوئی بگڑ ہی جائے. تو انہوں نے فرمایا کہ میں مشورہ یہ دوں گا کہ اگر آپ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجیں تو وہ زیادہ بہتر ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ان کا قبیلہ بنو امیہ یہ وہاں پہ ان کو سپورٹ کریں گے, ان کی بات کو جو بھی یہ بات کریں گے. ظاہر قبیلے جو تھے نا وہاں پہ قبائلی حمیت بہت زیادہ تھی, تو اگر آپ ان کو بھیجیں تو وہ زیادہ بہتر ہوگا. اور عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سب پسند بھی کرتے تھے, نرم بھی تھے, بہت ہی جینٹل انسان تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی اس رائے کو پسند فرمایا اور عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کی طرف بھیجا. ان کو فرمایا کہ آپ قریش کے پاس جائیں, ان کو بتائیں کہ ہم کسی سے لڑائی کرنے نہیں آئے, ہمارا مقصد تو صرف بیت اللہ کی زیارت کرنا ہے. تو ہم قربانی کے جانور بھی ساتھ لائے ہیں, ہم عمرہ کریں گے, جانور ذبح کریں گے اور واپس چلے جائیں گے. سیدنا عثمان چل پڑے. مکہ کے قریب پہنچے تو قریش کو سامنے پایا, انہوں نے پوچھا کہ کیا ارادہ ہے,
عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے جواب دیا کہ میں تو اس طرح قاصد ہوں اور میں یہ بات کرنے کے لیے آیا ہوں. تو انہوں نے کہا کہ یہ تو بات ہم یہ بالکل نہیں سنیں گے, کبھی ایسا نہیں ہو سکتا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے زور سے مکہ میں داخل ہو سکے. وہ یہ ان کی بھی ایک نا ایگو کا مسئلہ بن گیا تھا, روک بھی نہیں سکتے تھے, اور یہ بھی کہ اچھا ان کو تو یہ تو ہم سے بھاگے ہوئے تھے, اب یہ آئیں گے اور ہم کیسے ان کو آنے دیں, اور آپ واپس چلے جائیں اور جا کے ان کو خبر دے دیں کہ آپ کسی صورت مکہ میں داخل نہیں ہو سکتے. خیر عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ میں گئے تو ان کے ایک کزن تھے ابان بن سعید بن عاص, وہ اپنی سواری پہ جا رہے تھے. انہوں نے جب ان کو دیکھا تو خوش آمدید کہا, اپنی پناہ میں لے لیا کہ میں آپ کو امان دیتا ہوں. امان ایسے ہی ہوتی تھی جیسے ویزا ہے. امان کے بغیر جو ہے نا کوئی انسان بالکل ایسے ہوتا تھا کہ جیسے اس کے سر پہ کچھ بھی نہیں ہے. آج کے وقت میں آپ کے ساتھ کوئی بھی مسئلہ ہوتا ہے تو آپ پولیس کے پاس جاتے ہیں. اس زمانے میں کوئی پولیس نہیں تھی, اس زمانے میں آپ کا قبیلہ ہوتا تھا جو آپ کی سپورٹ, آپ کی پروٹیکشن اس کا ذریعہ ہوتا تھا. اور اگر کسی کے پاس قبائلی سپورٹ نہیں ہے تو وہ ایسا بندہ ہے کہ اس کو کوئی بھی کڈنیپ کر لے, کوئی بھی غلام بنا دے, کوئی بھی قتل کر دے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. کیونکہ کیا چیز لوگوں کو روکتی تھی کہ اس کے قبیلے والے ہم سے آ کے انتقام لیں گے, اس کا قبیلہ زور والا ہے, اس کا قبیلہ ہمیں نہیں چھوڑے گا. اس بات کی وجہ سے لوگ دوسروں کے پر ہاتھ نہیں ڈالتے تھے, ورنہ تو وہ ایسے ہی ہے جیسے کوئی بے آسرا انسان ہے, اس کو مارو پیٹو قتل کرو جو مرضی کرو اس کے ساتھ, کوئی پوچھنے والا نہیں تھا. لہٰذا اب ابان بن سعید نے ان کو امان دی اور ان کو اپنی سواری پہ بٹھایا, اور پھر انہوں نے کہا کہ آپ میرے ساتھ چلیں. یوں عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ کے اندر چلے گئے اور وہاں پہ فردن جو بھی وہاں کے اشراف تھے ان سے ملے. اب آپ یہ دیکھیں کہ یہاں پہ اس وقت جو سینئر ہے, جو سردار ہے اس وقت مکہ میں, وہ کون ہے؟ ابو سفیان. اور ابو سفیان عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کیا لگتے ہیں؟ ایک طرح سے چچا ہی لگے, ٹھیک ہے, رشتہ دار ہیں, ایک ہی قبیلہ ہے, رشتہ بنتا ہے. آپ کے فرسٹ سیکنڈ کزن بھی ہوں, کہیں سے بھی چچا دور پار کے بھی ہوں, تو ایک بات تو ہے نا, اور وہ تو قبیلے والے تھے. تو ان میں ابو سفیان بھی تھے, اور ان سے جب ملاقات انہوں نے کی تو ان سے اجازت چاہیے. انہوں نے کہا کہ ہم تو کسی صورت بھی نہیں بات مانیں گے. ہاں یہ ہے کہ آپ کو ہم کہتے ہیں آپ نے بے شک عمرہ کرنا ہے تو کر لیں, کتنی بڑی بات تھی کہ آپ نے کرنا ہے تو آپ کر لیں, آپ تو آئے ہوئے یہاں پہ, آپ کر لیں. انہوں نے کہا نہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بغیر میں نہیں عمرہ کروں گا. کتنی بڑی بات تھی کہ جو ہے ان کو تو چانس مل رہا ہے نا, وہ تو وہاں پہ ہیں, چاہتے تو اسی وقت کر لیتے, طواف کر لیتے. انہوں نے کہا نہیں, جب تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں آئیں گے میں نہیں کروں گا. اور دوسرا انہوں نے کیا کام کیا جس کی وجہ سے ان کو ذرا دیر ہو گئی, یہاں کچھ دن لگ گئے. وہ یہ تھا کہ جو لوگ مسلمان ہو چکے تھے مکہ میں, لیکن یا تو وہ سیکرٹلی اتنے مسلمان ہوئے تھے کہ ان کا کسی کو پتہ نہیں تھا, وہ تو خاموش تھے بالکل, ان کو پتا تھا, یا پھر جنہوں نے بتایا ہوا تھا ان کے اوپر اتنے ظلم و ستم ہو رہے تھے. آپ کو پتا ہے ابو جندل ان کو بیڑیوں میں جکڑا ہوا, وہ بھی بیڑیاں لے کے ان کے سمیت آ گئے تھے بھاگ کے, جس وقت حدیبیہ کی ٹریٹی ہو رہی تھی. تو یا تو مسلمان ظلم و ستم سہ رہے تھے, یا پھر بالکل خاموش تھے, چپ کر کے سائلنٹلی بیٹھے ہوئے تھے کہ کسی کو ہمارا پتہ نہ چلے, ڈسکلوز ہی نہیں کیا تھا. تو یہ ان مسلمانوں سے جا کے ملے, ان کو ہمت دلائی, ان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام دیا. ان مسلمانوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے سلام بھیجا اور کہا کہ ان سے آپ کہیے گا کہ جو ذات پاک آپ کو حدیبیہ تک لے آئی ہے نا, وہ اس پہ بھی قادر ہے کہ آپ کو مکہ میں بھی لے آئے. تو یہ دیکھیں کہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کی وجہ سے کچھ دن ان کا ڈیلے ہو گیا, یعنی اس طرح ملنا ملانا, کیونکہ بہت سیکرٹلی ان سے مل رہے تھے. ایسے میں فون نہیں تھا, کوئی چیز نہیں تھی. اب وہ جو باہر بیٹھے ہوئے مسلمان, ان کے اندر یہ باتیں ہونے لگی کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا, وہ گئے ہیں واپس نہیں آئے, لگتا ہے انہوں نے ان کو قید کر دیا, لگتا ہے یا تو انہوں نے قتل کر دیا ان کو. اب دیکھیں افواہیں کیسے پھیلتی ہیں, اسی طرح ہوتی ہیں نا, وہ لگتا ہے ایسے تو نہیں ہو گیا, ایسے تو نہیں ہو گیا, اس کے بعد ایسے تو نہیں ہو گیا, یا لگتا ہے تو رہ جاتا ہے پیچھے, قتل ہی کر دیا ہوگا. یہ جب افواہ پھیل گئی تو اب کیا تھا کہ وہ قتل ہو گئے وہاں پہ.
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو بلایا اور آپ نے فرمایا کہ آپ اگر ان کو قتل کر دیا گیا تو ہم مشرکین سے اس کا بدلہ لیں گے. صحابہ نے کہا کہ بالکل اس میں ہم اس پہ لبیک کہتے ہیں، اور انہوں نے سب نے سوائے ایک کے، جد بن قیس تھا، اس نے اپنے نفاق کی وجہ سے بیعت نہیں کی، باقی سب نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کی. اور کس پہ بیعت کی؟ موت کے اوپر. کیسے موت پہ بیعت کی؟ اس لیے کہ اب جب جنگ ہوگی، وہ اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے پاس اسلحہ ہے، ان کے پاس مین پاور ہے، وہ سارے لڑنے کے قابل ہیں. آپ باہر سے آئے، آپ کے پاس تو کچھ ہے ہی نہیں. اب جو لڑائی ہوگی تو موت ہی ہے بس. بہتر رضوان تو سے بات کر رہے ہیں؟ اور پھر یہ کہ جی کیا کہہ رہی ہیں؟ میں نے کہا یہ بہتر رضوان ہے نا، یہ بہتر رضوان. یہ مجھے نہیں پتا، کوئی اور بتا جی دیں. جی یہ بیت رضوان ہے. جی بہتر رضوان ہے. ہاں یہ بہتر رضوان ہی ہے جی. اچھا. اس وقت کوئی بھی بھاگے گا نہیں، اور کوئی بھی یہاں سے پیچھے نہیں ہٹے گا، ہم جا کے مقابلہ کریں گے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، آپ کو پتا ہے کہ درخت کے نیچے بیعت لی تھی، اور سورہ فتح کے اندر اس کا سارا ذکر آتا ہے. اور اس میں ہر ایک مسلمان نے آپ کے ہاتھ پہ بیعت کی، اور آخر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا بایاں ہاتھ اپنے دائیں ہاتھ پہ رکھا اور فرمایا یہ عثمان کا ہاتھ ہے. سبحان اللہ. یہ میں ان کی طرف سے بیعت کرتا ہوں، اگر وہ یہاں پہ ہوتے تو وہ بھی بیعت کرتے. ابھی یہ پتہ نہیں ہے وہ زندہ ہیں کہ نہیں ہیں. کچھ لوگوں نے کہا کہ پتہ چلا کہ ہو سکتا ہے وہ وہاں پہ طواف کر رہے ہوں، عمرہ کر رہے ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی بڑی گواہی آپ کی تھی کہ اگر وہ عرصہ دراز تک بھی وہاں پہ ٹھہرے رہیں گے تو میرے بغیر وہ کبھی طواف نہیں کریں گے. سبحان اللہ. تو یہ جو لوگ تھے جنہوں نے بیعت، چلے پارٹیسپینٹ سب ٹائم فنش ہو گیا، ٹھیک ہے. اب آج کیا ہے، آج تھرسڈے ہے، ایک منٹ دیکھتے رہیے گا. ہاں ہمارے منڈے ٹو تھرسڈے تک یہ سیریز چل رہی ہوتی ہے نا، پھر انشاءاللہ ہم لوگ منڈے کو یہاں سے کنٹینیو کر رہے ہوں گے، ٹھیک ہے. چلو اوکے جی، جزاک اللہ خیرا کثیرا، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.